बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप यूट्यूब चैनल समाअत फरमा रहे हैं पाकिस्तान 24 न्यूज़। और आज बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुतालिक आने वाली एक बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करने वाले हैं। 81 कतर वेब पोर्टल के बारे में इस वक्त अपडेट्स और नई से नई मैसेजेस की खेप जारी है। बहुत ज़्यादा मैसेजेस 81 कतर से आपकी सिम्स पर मौसूल हो रहे हैं और 81 कतर वेब पोर्टल के ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा अपडेट्स आ रही हैं। तो आपके लिए आज की वीडियो में हम बहुत ही अहम मालूमात शेयर करने जा रहे हैं। जो ख़वातीन अभी तक 13,500 रुपये की रकम लेने के लिए बेताब बैठी हैं, तो वो ख़वातीन आज की इस वीडियो को लाजमी देखें। और अगर उनके बच्चों के वज़ाइफ नहीं मिले उन्हें पहले, या कोई पेमेंट रहती है, तो वो भी अभी अपनी मुकम्मल रकम हासिल करने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखेंगी, क्योंकि हम आपको आज बच्चों के वज़ाइफ के मुतालिक भी बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं। और 81 कतर वेब पोर्टल से जो गवर्नमेंट की नई अपडेट्स आई हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और जिन ख़वातीन के पैसे अभी तक रुके हुए 13,500 रुपये की पेमेंट नहीं हो रही, अगर उन्होंने अपनी आखिरी पेमेंट जनवरी 2025 से पहले ले ली थी, यानी इस महीने की 15 तारीख से पहले ले ली थी, और उसके बाद उनके अकाउंट में 13,500 रुपये की रकम नहीं आ रही, तो उनको भी आज बताएंगे कि इसकी वजह क्या हो सकती है और आपकी पेमेंट कब तक आपके अकाउंट में मुंतकिल होगी। और जो पेमेंट आपकी 13,500 रुपये की आएगी, उसके साथ आपके बच्चों के वज़ाइफ कितने आएंगे, और आपके बच्चों की जो क्लास की प्रमोशन होती है उस पर 3,000 रुपये की जो पेमेंट मिलती है, वो आपको किस पेमेंट के साथ मिलेगी, कौन सी किस के साथ वो आपको पेमेंट की जाएगी। मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और मुकम्मल ही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फ़ौरन से चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि हमारी आने वाली जितनी भी नई से नई मालूमात होती हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से डेली नशर की जाती हैं, वो आप तक बआसानी पहुँचती रहें। क्योंकि ये रजिस्टर्ड बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम से चैनल है, और इसी चैनल के ज़रिए से ही आपको सच्ची खरी रह मालूमात बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुताबिक मिलती रहती हैं। जी नाज़रीन मोहतरम, आज मुफ्त आटा स्कीम के बारे में भी आपको थोड़ा हेडलाइंस बताते चलें कि मुफ्त आटा स्कीम 15 फरवरी 2025 से बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएगी। और इसके तहत तमाम तर ख़वातीन को और तमाम तर अफराद को जो कि शादीशुदा हैं, उन्हें पेमेंट भी की जाएगी, ईदी भी दी जाएगी, 3 बैग आटे के भी दिए जाएंगे, और साथ ही मुफ्त में रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत उन्हें फ्री राशन भी दिया जाएगा, जिसकी मुकम्मल सर्वे की जो सिस्टम है वो इस वक्त जारी हो चुका है। PSER सर्वे के ज़रिए से ही तमाम तर अफराद को इस प्रोग्राम के लिए अहल और नाअहल किया जाएगा। जिन ख़वातीन ने दुरुस्त तरीके से और जिन अफराद ने दुरुस्त तरीके से अपना सर्वे करवाया, अपनी मालूमात इकट्ठी करके दी, तो उन्हें इस प्रोग्राम में हर सूरत में अहल किया जा सकता है। हाँ, इसके लिए लाजमी है कि आपका PMT स्कोर 40 से नीचे हो, यानी आपके घराने की मुकम्मल जो आमदनी है वो 50,000 रुपये से कम होनी चाहिए। अगर आपकी माहाना आमदनी 50,000 रुपये से कम है और आपने मालूमात दुरुस्त तरीके से दी हुई हैं, आपका शनाख्ती कार्ड तस्दीक शुदा है, आपके बच्चों के बेफाम बने हुए हैं, और आपके नाम पर रजिस्टर्ड एक सिम भी मौजूद है और वो आप सिम इस्तेमाल भी कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। आप 15 फरवरी से पहले सर्वे करवाएंगे, और 15 फरवरी के बाद से लेकर 28 फरवरी के दरमियान आपको हर सूरत में इस प्रोग्राम के तहत फ्री आटा, रमज़ान निगहबान पैकेज से फ्री राशन, और इसके साथ साथ आपको फ्री में 5 से 10,000 रुपये की ईदी का बजट भी मिल जाएगा। बस इसके लिए आपके लिए लाजमी है कि PSER का सर्वे अभी करवा लें, और उसके बाद ये 80-70 से आने वाले मैसेज का इंतज़ार करें, जो कि आपको 80-70 का मैसेज मौसूल होगा, उसके ऊपर आपको मुकम्मल तफसीलात दी जाएंगी, और आपको अहलियत और नाअहल होने के बारे में भी कन्फर्मेशन मैसेज भेजा जाएगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुताल्लिक़ जो अपडेट्स आ रही हैं, इसमें सबसे बड़ी अपडेट ये है कि जिन ख़वातीन ने 15 जनवरी 2025 से पहले अपनी पेमेंट वसूल कर ली थी, उनकी पेमेंट 1 फरवरी से जारी हो जाएगी। वो ख़वातीन बिल्कुल परेशान ना हों। हाँ, एक चीज़ का ख्याल रखें कि अगर आपने डायनेमिक सर्वे नहीं करवाया तो 15 फरवरी का आपके पास टाइम है। 15 फरवरी से पहले अगर आपने डायनेमिक सर्वे करवा लिया तो ठीक है, वरना आपको बिल्कुल 100% इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया जाएगा, और आप दोबारा कभी भी इस प्रोग्राम के अहल नहीं रहेंगे। याद रखिए कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम बेनिफिशरीज़ के लिए ये हर सूरत लाजमी है कि वो 15 फरवरी से पहले अपना डायनेमिक सर्वे करवा लें,
جن خواتین نے اپنا ڈائنامک سروے کروا لیا ہے تو ان کے لیے تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن جن خواتین نے نہیں کروایا تو ان کے لیے بالکل اور کوئی آپشن باقی نہیں بچا پڑا۔ 15 فروری سے پہلے اگر ڈائنامک سروے نہ ہوا تو آپ کو 100% اس پروگرام سے نہل کر دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ الارمنگ بات یہ بھی ہے کہ آپ کے بچوں کے بھی مکمل وظائف بند کر دیے جائیں گے۔ 15 فروری سے مکمل وظائف بھی بند ہو جائیں گے، اور 15 فروری سے آپ کی 13,500 اور 10,500 روپے والی ساری پیمنٹس بند کر دی جائیں گی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، بے نظیر ہنرمند پروگرام، بے نظیر نشوونما پروگرام، جتنے بھی آپ پروگرامز میں شامل ہوں گے، آپ کو تمام پروگرام سے نہل کر کے آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا، اور 3 سال کے لیے یہ بلاک رہے گا۔ اس کے بعد آپ دوبارہ سے کبھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس لیے لازمی ہے کہ اپنے آپ کو اس پروگرام میں رکھنے کے لیے فوراً سے ڈائنامک سروے کروائیں، اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس کا وزٹ ہر صورت میں کریں۔ آپ کی ہر تحصیل میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا آفس موجود ہے، آپ کو وہیں سے ہی یہ ساری معلومات مکمل کروانا ہوگی۔ اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں کہ 81 قطر ویب پورٹل اس وقت بالکل اپڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ اس کے اوپر آپ کی 13,500 روپے والی اور 10,500 روپے والی پیمنٹ شو ہو رہی ہے۔ اگر آپ نے 10,500 روپے والی پیمنٹ 2025 کے پہلے مہینے میں حاصل کی ہے، یعنی اسی مہینے میں حاصل کی ہے، یا 2024 کے آخری مہینے میں حاصل کی ہے، تو آپ کو اب یہی اسٹیٹس شو ہو جائے گا کہ آپ کی 10,500 روپے کی پیمنٹ آپ نے کروا چکے ہیں، مزید پیمنٹس کے لیے انتظار کریں۔ اور اگر آپ نے 2024 کے اینڈ پہ 10,500 روپے والی پیمنٹ وصول کی تھی، اور اس وقت آپ چیک کر رہے ہیں 25 جنوری کے بعد، تو پھر آپ کو 1 فروری سے ایک نیا اسٹیٹس شو ہوگا جس کے اوپر لکھا ہوگا کہ آپ کی 13,500 روپے کی پیمنٹ آ چکی ہے۔ اپنی پیمنٹ وصول کرنے کے لیے برائے مہربانی کیمپ سائٹ کا وزٹ کریں، یا پھر HBL ایجنٹ کے پاس تشریف لے جائیں، تو آپ کو فوری طور پر پھر 15 فروری سے پہلے ہی یہ رقم نکلوانا ہوگی۔ یاد رہے کہ 13,500 روپے کے ساتھ ہی آپ کے بچوں کے وظائف جیسے پہلے آ رہے تھے ویسے ہی آئیں گے، ان میں کسی قسم کے بھی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ اور جو خواتین بار بار یہ میسج کرتی ہیں کہ ہمارے بچوں کے جو 3,000 روپے بونس والے ملتے ہیں کلاس پروموشن کے، تو وہ ہمیں کب ملیں گے؟ تو ناظرین محترم، اپریل سے لے کر جون والی جو آپ کی پیمنٹ ہوگی، اس کے ساتھ آپ کے بچوں کے پروموشن والے پیسے بھی آ جائیں گے۔ یعنی کہ اگر خاص کر جو بچیاں ہیں وہ پرائمری سے مڈل میں جاتی ہیں تو انہیں 3,000 ملتے ہیں، پھر مڈل سے ہائی میں جاتی ہیں تو 3,000 ملتے ہیں، پھر ہائی سے ہائر سیکنڈری میں جاتی ہیں تو پھر بھی انہیں 3,000 روپے کی پیمنٹ کی جاتی ہے۔ اگر آپ کو پرائمری، مڈل، ہائی اور ہائر سیکنڈری کے متعلق معلومات صحیح طریقے سے پتہ نہیں ہے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ 5ویں سے 6ٹھی میں جب بچہ انٹر ہوتا ہے تو وہ مڈل میں جاتا ہے، اور 8ویں سے 9ویں میں جب بچہ جاتا ہے تو وہ ہائی میں جاتا ہے، اور 10ویں سے جب 11ویں اور 12ویں کلاس کی طرف بچہ جاتا ہے تو وہ ہائر سیکنڈری لیول ہوتا ہے۔ تو اس لیے اپنے بچوں کے پروموشنل پیسے لینے کے لیے بھی آپ نے یہی طریقہ اختیار کرنا ہے کہ اپریل سے جون کے درمیان آپ کی پیمنٹ آئے گی، اور تب آپ نے یہ پیمنٹ وصول کرنی ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی کمنٹ ہے، کوئی بھی سوال ہے، تو آپ لازمی طور پر ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کے ہر سوالات کا جواب ہم لازمی دیں گے۔ اور اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی معلومات آپ تک بر وقت اور بآسانی آپ تک پہنچیں اور آپ ان سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔